बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये सकीना बिनते हुसैन की शहादत का वाक़या है। सकीना आले रसूल की शहज़ादी थी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद करने के बाद हुसैन करीमैन के अहलो इयाल को यानी बीबियों को कैदी बनाकर पेश किया गया। सैयदा सकीना बीबी के साथ जो जुल्म हुआ, ऐसा जुल्म किसी उम्मत ने अपनी नबी की नवासियों के साथ नहीं किया होगा। इमाम हुसैन करीमैन फरमाते हैं कि मुझे वो घर अच्छा नहीं लगता जहाँ सकीना और उम्मे रुबाब ना हो। सकीना वो शहज़ादी थी जो अपने बाबा के सीने पे सोती थी, अपने बाबा से नबियों की कहानियाँ सुनती थी। 4 साला मासूम सकीना पर यजीद ने जुल्म सितम के पहाड़ ढा दिए। करबला से लेकर शाम तक कौन सा ऐसा जुल्म था जो सैयदा सकीना पर मुसलमानों ने ना किया हो। जब सैयदा सकीना इमाम हुसैन से लिपट कर रोई हैं तो इमाम हुसैन ने 4 साला मासूम बच्ची को बहुत प्यार किया और सैयदा ज़ैनब के हवाले कर दिया। तो सैयदा उम्मे कलसूम, सैयदा ज़ैनब और तमाम अहले हरम हुसैन से लिपट कर रोने लगे और इमाम हुसैन की रुखसत पर एक क़यामत का समा था। इमाम हुसैन ने इख्तिमाम हुज्जत के बाद ऐसी जंग लड़ी कि यजीदी फ़ौज मैदान छोड़कर भागने लगी। यहाँ तक कि यजीदी फ़ौज 10 मील पीछे हो गई। इमाम हुसैन ज़ख्मों से चूर चूर जुलझना पर सवार हैं कि आवाज़ गैब आई है कि पलट आ ए नफ्से मुतमन्ना, पलट आ। हुसैन मैं तुझसे राज़ी हूँ, तू भी मुझसे राज़ी हो जा। हुक्म खुदा से इमाम हुसैन ने जुल्फ़कार को मियान में रख लिया। तमाम यजीदों ने एक साथ हमला कर दिया और सन्नान इब्ने अंस ने एक ऐसा नेज़ा मारा, आप घोड़े से ज़मीन पर गिरने लगे। तो हुरमलाली ऐन ने आपकी पेशानी पर ऐसा तीर मारा कि आप ज़मीन पर गिर गए। आपके गिरते ही मैदान करबला में ज़लज़ला आ गया। हर तरफ यजीदी लश्कर था। जैसे ही इमाम हुसैन जीन से ज़मीन पर गिरे, बीबी सकीना रोते हुए उठ गई और बीबी ज़ैनब से पूछा, पुप्पी अम्मा बाबा कहाँ हैं? तो बीबी ज़ैनब ने रोते हुए बताया कि भैया जीन से ज़मीन पर आ गए। सैयदा सकीना ने आकर लोगों से पूछा, मेरे बाबा कहाँ हैं? उनमें से किसी एक जालिम ने पूछा, तुम्हारे बाबा कौन हैं? तो सैयदा सकीना ने कहा, हुसैन हैं। तो उस जालिम ने एक तीर निकाला और तीर मारते हुए कहा कि ये तुम्हारे बाबा हुसैन हैं। सैयदा सकीना दौड़ते हुए अपने बाबा तक पहुंची। आप अपने बाबा के गले पर खंजर चलता देख रही थी। 4 साल की बच्ची अपने बाप को ज़िबा होते देख रही थी। शिमर मलऊन सकीना बीबी को देखकर खंजर और ज़रबे लगाने लगा। इमाम हुसैन के गले पर खंजर से 13 ज़रबे लगाई थी। वो सैयदा सकीना को दिखा दिखा कर ज़रबे लगाता रहा। करबला के बाद एक शख्स ने मदीने में ज़ैनुल आबिदीन से पूछा, ए नवासे रसूल बस इतना बता दीजिए, जब हैमों में आग लगी तो छोटे छोटे बच्चे ख़याम से कैसे बाहर आए? सैयद सज्जाद के हाथों में तस्बीह थी। आपने रोते हुए फरमाया, जैसे तस्बीह के टूटने से सारे दाने बिखर जाते हैं। सैयदा सकीना बाबा को नेज़े पर देखती हैं तो रोने लगती हैं, तो शिमर मलऊन तमाचे मारने लगता है। 4 साल की बच्ची को इतने तमाचे मारे जाते हैं कि आपके चेहरे से खून बहने लगता है। मासूम बच्ची के रोने पर भी पाबंदी आयद होती है। काफिला चलते चलते अचानक रुक जाता है। जिस नेज़े में इमाम हुसैन का सर था वो नेज़ा वहीं रुक जाता है, वहीं नस्ब हो जाता है। शिमर गुस्ताख ज़ैनुल आबिदीन से कहने लगता है, तुम्हारे बाबा आगे क्यों नहीं बढ़ते? सैयद सज्जाद सैयदा ज़ैनब से फरमाते हैं कि पुप्पी अम्मा बाबा का सर ठहर गया है। सैयदा ज़ैनब ने देखा कि सकीना नहीं है। सैयदा सकीना को ढूंढना शुरू कर दिया। सैयदा ज़ैनब ने देखा कि एक नकाबपोश खातून है। वो बीबी सकीना को अपनी गोद में लिए हुए हैं और उन्हें बहुत प्यार कर रही हैं। सैयदा ज़ैनब ने पूछा, ए बीबी आप कौन हैं? जब से हमें कैदी बनाया गया है किसी ने हमारे साथ अच्छा सलूक नहीं किया। बीबी ने अपने चेहरे से निकाब हटाकर दिखाया
اور کہا کہ زینب میں ہوں، تیری ماں فاطمہ۔ زینب بی بی بھی اپنی ماں سے لپٹ کر رونے لگی۔ زینب بی بی سکینہ کو لے کر واپس آ گئیں تو شمر ملعون بی بی سکینہ کو تماچے مارنے لگا اور کہا کہ تمہاری وجہ سے پورا قافلہ رکا ہوا تھا۔ بی بی سکینہ چچا عباس کو یاد کر کے رونے لگی۔ تو شمر ملعون نے سکینہ بی بی کو رسی کے ساتھ بنا زین کے اونٹ کی پشت پر باندھ دیا اور تماچے مار کر کہنے لگا، اب قافلہ نہیں رکے گا، مجھے جلدی سے جلدی پہنچنا ہے اور اپنا انعام لینا ہے۔ حسین کے سر کو میں نے قلم کیا ہے اور سب سے زیادہ انعام مجھے ملے گا۔ جب قافلہ یزید کے دربار پہنچا تو یزید کہنے لگا اپنے سپاہیوں سے کہ پیچھے کون ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ علی کی بیٹیاں ہیں۔ پھر پوچھا یہ چھوٹی بچی کون ہے؟ تو انہوں نے بتایا کہ یہ بنت حسین ہے۔ سیدہ سکینہ یزید کے دربار میں اس طرح کھڑی تھی، ایک پاؤں اوپر ہوتا تو دوسرا نیچے، جب دوسرا اوپر ہوتا تو پہلے والا نیچے۔ یزید یہ دیکھ کر کہنے لگا کہ سکینہ تم اس طرح سے کیوں کھڑی ہو؟ سیدہ سکینہ نے فرمایا کہ تمہارے سپاہیوں نے اس طرح رسیوں کو باندھا ہے کہ ہم ایک ساتھ دونوں پاؤں نیچے نہیں رکھ سکتے۔ یزید کہنے لگا رسیوں کو کھول دو، اور یزید بی بی سکینہ سے کہنے لگا کہ ہم نے سنا ہے کہ تمہارے بابا تم سے بہت پیار کرتے ہیں، ان سے ملنا چاہو گی؟ یہ کہہ کر یزید تشت سے کپڑا ہٹاتا ہے۔ سر حسین دیکھ کر بی بی سکینہ روتے روتے آگے آ رہی تھیں تو یزید نے کہا نہیں سکینہ وہیں رکو، آج تمہاری محبت کا امتحان ہے، دیکھتے ہیں تمہارے بابا تمہارے پاس آتے ہیں، تم وہیں سے پکارو، دیکھتے ہیں کیا تمہارے بابا تمہارے پاس آئیں گے؟ بی بی سکینہ نے روتے روتے پکارا بابا میری محبت کا امتحان ہے، میرے پاس آ جائیں۔ بس بی بی سکینہ کا اتنا ہی کہنا تھا، سر حسین اٹھا اور بی بی سکینہ کی گود میں آ گیا۔ بی بی سکینہ امام حسین کی رخسار پہ رخسار رکھ کر رونے لگیں۔ یزید نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ سب کو زندان میں ڈال دو۔ زندان میں سب اہل حرم کو قید کر دیا گیا۔ زندان کے ایک گوشے میں سے جب پرندے آتے جاتے تھے تو سیدہ سکینہ نے اپنے بھائی زین العابدین سے پوچھا کہ یہ کہاں آ جا رہے ہیں؟ انہوں نے فرمایا میری بہن سکینہ یہ اپنے گھر آ جا رہے ہیں۔ تو سکینہ بی بی نے فرمایا بھائی ہم کب اپنے وطن اپنے گھر جائیں گے؟ یہ کہنا تھا کہ بی بی سکینہ امام حسین کو یاد کرتے ہوئے روتے روتے بے ہوش ہو گئیں۔ بی بی سکینہ نے خواب میں اپنے بابا کو دیکھا کہ امام حسین آپ کو لینے آئے ہیں۔ سیدہ سکینہ نے اپنے بابا کو کہا بابا آپ کہاں چلے گئے تھے؟ آپ کے جانے کے بعد شمر نے میرے گوشوارے چھین لیے اور مجھے اتنے تماچے مارے، بابا مجھے چھوڑ کر اب مت جائیے گا۔ جیسے ہی بی بی سکینہ کی آنکھ کھلی تو سیدہ سکینہ نے اہل حرم سے، سیدہ زینب اور سب سے کہا کہ مجھے بابا لینے آئے ہیں۔ یہ سن کر سب رونے لگی۔ جب زندان سے رونے کی آواز آئی تو یزید سو رہا تھا۔ سب سیدہ سکینہ بی بی سے لپٹ کر رو رہے تھے تو یزید کہنے لگا یہ آواز کیسی ہے؟ تو سپاہیوں نے بتایا کہ وہ حسین کو یاد کر کے رو رہی ہیں۔ یزید کہنے لگا ایسا کرو انہیں حسین کا سر دے دو تاکہ وہ آواز نہ کریں اور میں سکون سے سو جاؤں۔ یزید کے حکم سے سپاہیوں نے امام حسین کے سر کو اہل حرم کو دے دیا۔ امام حسین کا سر لے کر سب بہت رونے لگے۔ حالت بیمار میں بے ہوش سکینہ بی بی کو جگایا۔ امام حسین کا سر بی بی سکینہ نے جب اپنے پہلو میں پایا تو 4 سالہ سکینہ بی بی بابا کا سر پا کے اتنا روئیں کہ روتے روتے دنیا سے چلی گئیں۔ اللہ اور اس کے رسول اور اہل بیت رسول ہی جانتے ہوں گے کہ کس غربت کے عالم میں، کرب کے عالم میں قبر سکینہ بنائی ہوگی۔ یا اللہ مصائب سکینہ کو سن کر جو آنکھ بھی اشک بار ہوئی ہوگی، ان آنسوؤں کو رومال زہرا میں جگہ عطا فرما، آمین۔ ملتے ہیں جلد ایک نئی اسلامی تاریخی اور معلوماتی اور تحقیقی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے
अंबर आरिफ वॉइस। अल्लाह तबारक ताला आपका हामी और नासिर हो। अस्सलाम वालेकुम।